अस्सलाम वालेकुम। ईरान और इसराइल के दरमियान जारी जंग का आखिरकार खात्मा हो गया। पाक भारत जंग बंदी के बाद ईरान इसराइल जंग बंदी का ऐलान भी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर सबको मुबारकबाद देते हुए कहा कि इसराइल और ईरान के दरमियान मुकम्मल जंग बंदी पर इत्तफाक हो गया है। जंग बंदी का आगाज़ पहले ईरान करेगा और फिर 12 घंटे बाद इसराइल भी जंग बंदी शुरू कर देगा। 24 घंटे मुकम्मल होने पर 12 रोज़ा जंग के खात्मे को दुनिया भर में बाकायदा तौर पर तस्लीम कर लिया जाएगा। बरतानवी नशरियाती इदारे के मुताबिक इसराइल ने अमरीका से जंग बंदी कराने की दरख्वास्त की। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइली दरख्वास्त पर कतरी वज़ीर आज़म से रबता किया और ईरान को जंग बंदी पर रजामंद करने की दरख्वास्त की। कतरी क़यादत ने अहम सिफारती किरदार अदा करते हुए ईरानी हुकाम से बातचीत की और चंद घंटों के अंदर तेहरान ने अमरीकी तजवीज़ पर जंग बंदी की असूली मंजूरी दे दी। ईरान और इसराइल में जंग बंदी का ऐलान बिलाशुबा पूरे खित्ते बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक अच्छी खबर है, क्योंकि गुज़श्ता रात कतर में अमरीकी एयरबेस पर हमले के बाद सूरत हाल काफ़ी कशीदा हो गई थी। खलीजी ममालिक ने एयर स्पेस बंद कर दी थी, तिजारती सरगर्मियाँ मुअत्तल होने की बातें हो रही थी, दुनिया का पूरा निज़ाम धर्म भरम होता नज़र आ रहा था। फिर अचानक सूरत हाल मज़ीद बिगड़ने के बजाय सुलझ गई और दोनों ममालिक की जानिब से जंग बंदी का ऐलान हो गया। जंग बंदी की खबर पर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में भी कारोबार का आगाज़ नुमाया तेज़ी के साथ हुआ और पाकिस्तानी सरमायाकारों ने जंग के खात्मे को मईशत के लिए खुश आइंद करार दिया। इस खबर से पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया की मार्केट्स में बहाली की फ़िज़ा कायम हुई। इस सारे अमल में अमरीका का किरदार काबिल ज़िक्र रहा। हैरान कुन तौर पर, जी हाँ हैरान कुन तौर पर, अमरीका पहले इसराइल की जंग में शामिल हुआ और फिर बतौर सालिस दोनों ममालिक में जंग बंदी कराने में भी पेश रहा। डोनाल्ड ट्रंप आलमी मंजरनामे पर एक बार फिर दो ममालिक के दरमियान जंग बंदी कराते नजर आ रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पहले पाक भारत जंग बंदी का क्रेडिट लेते रहे और अब उनके क्रेडिट में ईरान इसराइल जंग बंदी भी शामिल हो गई है। सदर ट्रंप का यही वो किरदार है जिसकी वजह से पाकिस्तान ने उन्हें अमन का नोबेल इनाम देने की सिफारिश की थी। इस सिफारिश का मकसद और पस मंज़र सिर्फ और सिर्फ भारतीय तनाजुर में था। वो सरेंडर मोदी जिसके डाउनफॉल की एक वजह यह भी है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल ये दावा करते आ रहे हैं कि उन्होंने ट्रेड की बात करके पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी कराई थी। पाकिस्तान इस दावे को तस्लीम करता है, मगर भारत मुसलसल इनकारी है और भारतीय अवाम इस मामले पर अपने वज़ीर आज़म को खूब लताड़ रही। जलती पर तेल फेंकने के लिए पाकिस्तान ने सदर ट्रंप को नोबेल इनाम देने की सिफारिश की, जिसका एक मकसद भारत को जलाना था। हम अपने मकसद में कामयाब हुए। आग भारत को लगी, मगर इसके साथ साथ पीटीआई और उससे जुड़े कई लोग भी इस आग में जल भुन रहे हैं। अलमिया तो ये है कि जो पीटीआई करोड़ों रुपए खर्च करके डोनाल्ड ट्रंप से बानी पीटीआई के हक में एक ट्वीट कराना चाहती थी, जो पार्टी ट्रंप के जीतने पर नाच कर बेहाल हुए बैठे थे, जो लोग डोनाल्ड ट्रंप को अपने लिए मसीहा मानते थे, आज नाकाम होने पर अमरीकी सदर के खिलाफ हो गए हैं। फौज और पाकिस्तान के बुग़्ज़ में मुब्तला लोग भाषण देते दिखाई दे रहे हैं कि पाकिस्तान ने अमरीकी सदर के नाम की सिफारिश करके गलत किया। नाजरीन, पीटीआई की अपनी सफ़ों में इंतशार पाया जा रहा है। अलीमा खान दावा कर रही हैं कि अली अमीन गंजापुर ने माइनस बानी पीटीआई कर दिया है। पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा हैरान और परेशान बैठे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने वफाक और पंजाब से भी पहले बजट मंजूर कैसे और क्यों कर लिया है। हर वक्त दूसरों पर इल्ज़ाम लगाने वालों का अपना हाल ये है कि पार्टी में कोई किसी पर एतबार करने को तैयार नहीं है। पार्टी पर कब्जे की जंग चल रही है और सब एक दूसरे को किसी ना किसी का टाउट समझते हैं। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी, ब्रेक के बाद आप लोग को खुश आमदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और आज सीधी बात जोन में हमें ज्वाइन किया है वेरी ऑनरेबल अज़र जावेद साहब ने। सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी अखुंज़ादा चट्टान साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच चट्टान साहब ज्वाइन करने के लिए। एंड द वेरी डायनामिक इब्राहिम खान साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऑपोजिशन बेंचेस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया खान साहब ज्वाइन करने के लिए। अज़र जावेद साहब, आपसे आगाज़ कर लेते हैं, क्योंकि आपकी ज़रा इंटरनेशनल इश्यूज़ के ऊपर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ग्रिप है। लेकिन ये जो इंटरनेशनल इश्यूज़ हैं, जो आलमी तौर पर जो हम तब्दीलियाँ देख रहे हैं कि पहले पाक भारत जंग, और खैर मैं तो इसको पाक भारत जंग तो नहीं कहती, मैं तो कहती हूँ कि पहले भारत का पाकिस्तान पर हमला, जिसका जवाब
پاکستان نے بڑے بھرپور طریقے سے دیا، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا ایران اور اسرائیل کی جنگ، لیکن اب خطے کے اندر اس جنگ کے خاتمے کی بات ہو رہی ہے، اور اب امن کی بات ہو رہی ہے، اب پیس کی بات ہو رہی ہے۔ میرے لیے حیران کن چیز یہ ہے کہ امریکہ پہلے خود ہی جو ہے وہ اسرائیل کی جنگ میں شامل ہوا، اور پھر بطور ثالث، جس طرح پاک بھارت کا معاملہ امریکہ نے بحیثیت ایک ثالثی اس کو نپٹایا اور بڑے اچھے طریقے سے نپٹایا، وہی کردار امریکہ نے اسرائیل اور ایران کے مابین جو ہے وہ ادا کیا ہے۔ امریکہ کے کردار کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ آپ بھی حیران ہیں، پریشان ہیں، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ یہی امریکہ کی ٹیکٹکس ہے اور امریکہ ایک دفعہ پھر سے جو ہے چرچا میں ہے؟ بہت شکریہ بینش۔ دیکھیں، امریکہ کی تو یہ اسٹریٹجی نہیں رہی ہے۔ امریکہ تو کوشش کرتا رہا کہ دنیا میں جنگیں چلتی رہیں، حالات خراب ہوتے رہیں، اور ان کے جو معاملات ہیں وہ سیدھے رہیں، چاہے وہ اسلحہ بیچنے کا ہو یا جو ڈومیننس دکھانی ہوتی ہے ورلڈ پاورز پہ وہ ہو۔ لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اسٹریٹجی ہمیشہ سے ڈیفرنٹ رہی ہے۔ وہ ہمیشہ اینٹی وار رہے ہیں، ان کی کوشش یہی رہی ہے کہ جنگوں کو ختم کیا جائے، اور اس کا جو عملی ثبوت ہے، ہم نے ریسنٹلی پاکستان اور بھارت کے درمیان جو معاملات ہوئے، آپ اسے جنگ نہ کہیں لیکن میں تو اسے جنگ ہی کہوں گا، اور وہ ایسی جنگ تھی جس میں پاکستان نے بھارت کو دھول چٹائی، اور اس کی جارحیت کا جواب جس طرح دیا گیا وہ بھی تاریخ یاد رکھے گی۔ بر صغیر کی جو تاریخ تھی اس میں ایک نئے باب کا اضافہ ہوا، اور پاک فوج نے بھارت کو جو شکست فاش دی تو وہ ایک جنگ میں ہماری فتح ہوئی۔ تو اس ساری صورتحال میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو دلچسپی تھی وہ اس حد تک واضح ہے کہ وہ کم از کم 9-10 دفعہ کریڈٹ لے چکے ہیں، آن سکرین آ کے کریڈٹ لے چکے ہیں کہ میں نے اور پاکستان اور بھارت کی جنگ ختم کروائی۔ اب جو اسرائیل اور ایران کے درمیان معاملات تھے ان کو منطقی انجام تک پہنچانا تو تھا، اب اس کے لیے کوئی طریقہ کار ڈھونڈا جا رہا تھا۔ مختلف ریجنل پاورز کے لیے یہ ٹھیک نہیں تھا کہ جو گلف کا علاقہ ہے، جو مڈل ایسٹ ہے، اور اوپر سے سارا جو ایریا ہے وہ اس کی زد میں آئے، کیونکہ اس سے پورے ملک جو پوری دنیا ہے اس کو جہاں ایک طرف عمل خراب ہوگا دوسری طرف اقتصادی طور پر بہت زیادہ معاملات خراب ہونے کی توقع تھی۔ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو ذاتی کوششیں ہیں اور اس سارے معاملات میں ورلڈ پیس لانے میں وہ آخرکار کارآمد ثابت ہوئیں، اور انہوں نے جو دونوں ممالک کے درمیان ایک سیز فائر کے لیے کوششیں کی، اور دونوں ممالک اس میں ایران اور اسرائیل ایگری ہوئے۔ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ایک کردار بطور سپر پاور ایک بہت اہمیت کا حامل ہے، اور اس کا ہمیں عملی ثبوت اب مل چکا ہے۔ پاکستان کے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی جو ملاقات تھی وائٹ ہاؤس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ، وہ بھی ایک بڑی اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ پاکستان خطے کا ایک بہت اہم پلیئر ہے، اور اس ملاقاتوں کے دوران ظاہری بات ہے جو ہمارے فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے ایران کے حوالے سے جو معاملات بتائے ان کو، جس کا اعتراف انہوں نے بعد میں یہ بھی کیا کہ اپنی گفتگو میں انہوں نے کہا کہ وہ فیلڈ مارشل ہم سے بہت زیادہ جانتے ہیں ایران کے بارے میں۔ میرے خیال یہ پازیٹیو چیز ہے عالمی سطح پہ، اور پاکستان کا کردار ان سارے تنازعات کے بعد، پاک بھارت جنگ ہو، ایران اسرائیل جنگ ہو، بہت اہم ہوا ہے، ابھر کر سامنے آیا ہے، اور عالمی ڈپلومیسی میں پاکستان نے جسے ایکسل کیا ہے وہ شاید پچھلے 10-15-20 سال میں وہ اتنی اہمیت نہیں تھی جو اب انٹرنیشنل پاورز، چاہے امریکہ ہو، برطانیہ ہو، جرمنی ہو، یا ای یو کا ہیڈ آفس ہو، وہ بڑا زبردست، خاص طور پر ابھی بلاول بھٹو صاحب زبردست گزر بات، ہو کہ بڑی انہوں زبردست نے بات آپ نے کی ہے کہ سفارتی کردار جو پاکستان کا رہا ہے، میں اسی چیز کو آگے لے کے جاؤں گی۔ چٹان صاحب، بڑی سیدھی سی بات ہے کہ سفارتی کردار کی بات ہو رہی ہے پاکستان کی، تو یہ بھی ایک سفارتی داؤ پیچ ہی تھا پاکستان کا، داؤ پیچ ہی ہے پاکستان کا، کہ جب امریکی صدر کا یہ کردار، جس کے وجہ سے پاکستان نے ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبیل پیس ایوارڈ کے لیے نامزد کرنے کا سوچا اور سفارش کی بیسیکلی کہ جی ہمیں ان کو نوبیل پیس ایوارڈ دینا چاہیے، یہ خالصتاً ایک سفارتی موو تھی تاکہ بھارت کو آگ لگائی جا سکے، بھارت کو افیکٹ کیا جا سکے، اور وہی ہوا۔ لیکن بھارتیوں کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی والوں کو بھی تکلیف ہونا شروع ہو گئی۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جی، پی ٹی آئی کا اور بھارت کا اور اسرائیل کا پاکستان کے بارے میں ایک جیسا سوچتے ہیں، ایک جیسا کردار ادا کرتے ہیں۔ انڈیا کا بھی فرسٹ ٹارگٹ جو پاکستان کا ہے وہ پاکستان کی آرمی ہے، یہ اسرائیل کا بھی ہے اور یہ پی ٹی آئی کا بھی ہے۔
इस तरीके से पाकिस्तान को के खिलाफ व्हाट्सएप ये IMF में अगर किसी ने कहा है कि पाकिस्तान को पैसे नहीं देना चाहिए, तो वो भी 3 इंडिया है, इजराइल है और PTI हैं कि वो चाहते थे कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता बैंक करप्ट हो जाए और पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल इस हालात पे आ जाए। तो इनका एक नैरेटिव है, इनका एक सोच है और ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। ये आप जाके इलेक्शन कमीशन में जो पारन पढ़ने केस है वो पढ़ा है और वो अवेलेबल है, हर एक उसको पढ़ सकते हैं कि उनको पैसे कहाँ से आ गए, क्यों क्यों कौन सी मल्टीनेशनल कंपनियों ने पैसे दिया है। आप वो मल्टीनेशनल कंपनियां देख ले, इसके ताने बाने जाके या इजराइल के साथ मिलते हैं और या इसके ताने बाने जाके इंडिया के साथ मिलते हैं। और ये कोई नई बात भी नहीं है। आज 20-25 साल पहले आप देख ले, हाकिम सईद साहब ने एक किताब लिखा है कि उन्होंने क्या लिखा है। इस तरह डॉक्टर इसरार साहब का वीडियो आज भी मौजूद है और फिर इसके कुछ सबूत भी सामने आ जाते हैं। जिस तरह के लंदन में एक इलेक्शन हो रहा था और इसमें एक पाकिस्तानी था, एक जूस से एक बंदा लड़ रहा था इलेक्शन के, इसमें किसने किसको सपोर्ट कर दिया। तो इन तीनों का पाकिस्तान के बारे में एक नैरेटिव है, एक जैसे सोचते हैं। और मैं समझता हूँ कि जो सोशल मीडिया जो वार का टाइम था, इस पे इंडिया का और अगर आप PTI का पोस्ट सोशल मीडिया ये सारा सब कुछ आप देख ले तो इसमें इतना ज्यादा फर्क नहीं था, दोनों एक जैसे थे। और जहां तक ट्रम्प साहब का ताल्लुक है, तो आप लोगों ने कहा कि अमेरिका, मैं समझता हूँ कि ये चाहे ईरान जंग का जो पॉलिसी था इसराइल और ईरान का, ये जो शुरू भी किया था ट्रम्प साहब ने और ख़त्म भी किया ट्रम्प साहब ने, लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि ये अमेरिकन हुकूमत का पॉलिसी था। ये ट्रम्प साहब के अपने ज़ाती पॉलिसियाँ हैं। आजकल हमारे साथ इनके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं और पता नहीं कि कल वो क्या सोचते हैं हमारे बारे में। और ट्रम्प साहब के और इमरान खान साहब के दो चीजें एक जैसी है। जिन जिन लोगों से के तवक्कुआत थे इमरान खान साहब से या ट्रम्प साहब से, यानी आप जहांगीर तरीन का देख ले और आप इलन मस्क जो था उसका आप जाके वहां पे अमेरिका में देख ले, और इमरान खान साहब से भी जिस जिस लोगों के अच्छाई की ताल्लुकात थे इसके साथ बहुत बुरा किया। और जो लोग समझते हैं कि ये इमरान खान साहब हमारे साथ दुश्मनी करेंगे, उनको बहुत ज्यादा नवाजा। और इसी तरह हमारा ट्रम्प साहब जो है, और दोनों आए थे तो जमहूरी तरीके से, लेकिन हुकूमत चलाना चाहते थे एक बादशाहत की तरीके से। मैं समझता हूँ अगर ये अमेरिकन पॉलिसी होती तो ये अगर सेनेट वहाँ के सेनेट के मुशावरत के साथ ये सब कुछ होता तो हम समझते कि ये अमेरिकन पॉलिसी है। लेकिन ये सारी जो थी ट्रम्प साहब की अपनी ज़ाती पॉलिसियाँ थी और बहुत अच्छा हुआ कि ये जंग खत्म हुआ। इस खत्े में बहुत जंगें हमने देख लिया, अफगानिस्तान का जंग अभी खत्म नहीं हुआ है कि यूक्रेन का वार शुरू हुआ, फिर पाकिस्तान इंडिया का वार हुआ, अब ईरान में ये वार शुरू हुआ। और अगर ये जंग जल्दी खत्म नहीं जाता तो ये फैल जाता पूरे इस खत्े में। तो बहुत अच्छा हुआ कि ये जंग खत्म हुआ। इस पे हमें कौन हारा कौन जीता, ये दो जंगी जो हुई इसमें दो ममालिक को अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा पता दिया। एक ईरान को, क्योंकि इजराइल ने एक मिथ बनाया था कि मैं एक बदमाश हूँ, मेरे साथ इस तरह का टेक्नोलॉजी है कि मैं जिसको भी खत्म करना चाहूँ मैं खत्म कर सकता हूँ, जिसकी हुकूमत को चेंज करना चाहूँ मैं कर सकता हूँ, लेकिन मेरे खिलाफ कोई कुछ नहीं कर सकता है क्योंकि मेरे साथ ऐसा टेक्नोलॉजी है कि कोई मुझ पे अटैक कर नहीं सकता है, कोई मिसाइल मेरी जमीन पे लग नहीं सकता है, कोई जहाज मेरा एयर स्पेस क्रॉस नहीं कर सकता है। यह मिथ जो था इस खिते में मोदी ने बनाया था कि मैं इस खिते का थानेदार हूँ। चलिए, और यहाँ पे एक तो अच्छी खबर, चितान से पॉइंट ऑफ व्यू तो आपका आ गया, लेकिन एक अच्छी खबर तो ये भी है ना, ईरान और इसराइल की जंग बंदी हो रही है। और एक और अच्छी खबर है, क्योंकि आपका ज़ाती तौर पर ताल्लुक जो है वो KPK से है, तो KPK का बजट सबसे पहले पता हो गया है, मंजूर हो गया है भाई, सबसे पहले पंजाब और वफाक से भी पहले। तो इसके बारे में हम क्यों ना इब्राहिम खान साहब से बात कर लें। तो बहुत बहुत शुक्रिया खान साहब ज्वाइन करने के लिए और सुनने के लिए भी विद पेशेंस। सर, मैंने आपसे दुनिया जहां के मामलात के बारे में बात नहीं करनी है, ईरान इसराइल से क्या लेना देना आप लोग का,
पाक भारत, मैं आती हूँ चिटान साहब आपकी तरफ। खान साहब, मुझे ये बताइए कि भारत और जो पाकिस्तान की जंग है उससे भी आपका क्या लेना देना? हाँ, लेकिन ये है कि आपके जो लीडर हैं उन्होंने ये शायद कहा कि जी जब तक मुलाकात या मुशावरत नहीं होगी तब तक केपीके का बजट पेश नहीं होगा, लेकिन केपीके का बजट पेश हो गया। फिर उन्होंने कहा कि जब तक मुशावरत नहीं होगी तब तक हम इसे मंजूर नहीं कराएंगे। लेकिन अभी तो सवाल उठाए जा रहे हैं सर, एक होता है जुमला द नेशन वांट्स टू नो, लेकिन आपके चक्कर में अलीमा खान वांट्स टू नो, आपके पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब वांट्स टू नो, आपके लीडर कैदी नंबर 804 वांट्स टू नो कि खैबर पख्तूनख्वा का बजट सबसे पहले कैसे आप लोगों ने मंजूर कर लिया? हाउ सर? देखें, बिल्कुल ये बजट्स जो हैं इनकी मंजूरी का आई एम श्योर के खान साहब को, जो इमरान खान साहब को कॉन्फिडेंस में बगैर लिए नहीं हो सकता था, और उसके लिए बजट के पास या ना पास होने का सबसे बड़ा कानूनी जवाब जो है वो तो पार्लियामेंट का है कि पार्लियामेंट उसको पास करती है या नहीं। लेकिन एज अ हेड ऑफ द पार्टी जो है वो इमरान खान साहब से मैं नहीं समझता कि उनके इजाजत के बगैर ये बजट पास हो गया हो। पर सर, आई हैव अ न्यूज़ टू गिव यू सर आई हैव अ न्यूज़ टू गिव यू। दिस इज द ब्रेकिंग न्यूज़ ऑफ द डे। आज के दिन का हॉट केक पीटीआई के लिए ये है कि बानी पीटीआई की इजाज़त और उनके नॉलेज के बगैर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने अपना बजट मंजूर करा लिया है। योर टेक सर। और अलीमा खान साहिबा सवाल उठा रही हैं और वो कह रहे हैं कि जी अली अमीन गंडापुर ने कैदी नंबर 804 को और जो पीटीआई के जो चेयरमैन है उनको माइनस कर दिया है, बानी पीटीआई को माइनस कर दिया अली अमीन गंडापुर ने। देखिए, अगर उसने ऐसा किया है तो वो शेयर वायलेशन ऑफ द पार्टी डिसिप्लिन है, वो फिर उस पर इमरान खान साहब जो हैं वो अपना रिस्पांस दे सकते हैं। एज पर माय नॉलेज क्या पॉसिबल रिस्पांस हो सकता है सर? जी, खान साहब के बगैर नॉलेज के और उनकी बगैर इजाजत के वो जो है ये जो भी पार्टी के मेन डिसीजंस है वो इस तरह नहीं होते। तो अलीमा खान साहब को भी इस पे डेफिनेटली मेरे ख्याल में दोबारा कंसल्ट कर चाहिए इमरान खान साहब से कि वाकई उन्होंने इसके लिए इजाज़त दी है कि नहीं दी। अनलेस के खान साहब इस पे अपना क्लियर स्टांस ले और बताएं कि उन्होंने जो है उनकी बगैर इजाज़त के ये पास हुआ है, तो फिर दैट विल बी उधर फिर एक्शन पार्टी का आ जाता है कि पार्टी डिसिप्लिन के खिलाफ वर्जी पर क्या किसके खिलाफ जिसने भी ये किया है तो उसके खिलाफ कोई पार्टी का एक्शन हो सकता है। लेकिन ये सारी चीजें हैं प्रिजम्पशन के तहत हम बात कर रहे हैं। हकाइक ये है कि इमरान खान साहब से इसकी वेरिफिकेशन ले ली जाए, जो वो कहेंगे वो हमारे लिए एक फाइनल। इब्राहिम साहब, आपकी बातों से मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि शायद आपको इस बारे में पता नहीं है या आपको लूप में नहीं रखा गया। आप बड़े अच्छे और सादा पीटीआई को रिप्रेजेंट करते हैं सर, लेकिन डू यू नो अबाउट दिस? क्योंकि ये हो गया मंजूर, अब ये दोबारा उनको कॉन्फिडेंस में लेना, उनसे बात करना, उनसे रिएक्शन लेना, ये तो पानी सर से ऊपर चला गया। अब तो ये मंजूर हो गया सर। मैं आपको यही बात बताना चाह रहा हूँ कि मंजूर तो हो गया, वो मुझे भी पता है, लेकिन ये मंजूरी बगैर खान साहब की इजाजत के नहीं हो सकती। अगर हुई है तो मैं ये मान के चलूं कि जो खान साहब हैं, आपके वाले खान साहब, आपके जो लीडर हैं वो ऑन बोर्ड हैं, लेकिन अलीमा खान साहिबा इज नॉट ऑन बोर्ड, अली अमीन गंडापुर भी ऑन बोर्ड हैं और सलमान अकरम राजा साहब इज नॉट ऑन बोर्ड। क्योंकि जो लोग सवालात उठा रहे हैं इसका मतलब है कि वो ऑन बोर्ड नहीं है। देखें, ये बिल्कुल पॉसिबल हो सकता है कि उनको इसमें ऑन बोर्ड ना लिया गया हो, लेकिन पार्टी के हेड जो हैं वो इमरान खान साहब हैं और पार्टी के बानी भी इमरान खान साहब हैं, और वही पॉलिसी पार्टी में चलेगी जो इमरान अहमद खान नियाजी की होगी। इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। आपको पता है जो इस वक्त जो पार्टी के हेड हैं, बानी तो आपके चले ये जो है वो जेल में है, लेकिन जो आपकी पार्टी के हेड हैं वो चेयरमैन है और वो हैं जी बैरिस्टर अली गौहर साहब। अब बैरिस्टर अली गौहर खान साहब ये कह रहे हैं कि वो बानी पीटीआई के एक हुक्म पर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली तहलील कर सकते हैं। कैन ही डू दैट? नंबर 1। नंबर 2, किस तरह के बयानात देने की पेश क्यों आ रही है नौबत? अगर आपकी बात मान के मैं चलूँ, जो आपने अभी पिछले कमेंट में कहा कि खैबर पख्तूनख्वा का बजट आपके बानी के अप्रूवल, उनको ऑन बोर्ड लिए बगैर नहीं हो सकता, तो फिर आपके बैरिस्टर साहब जो है ये इस तरह का बयान क्यों दे रहे हैं चेयरमैन साहब?
وہ بالکل ان لائن ود پارٹی چیئرمین کی پالیسی کے مطابق ہی کہہ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے ان وائلیشن آف کیا ہے آف دی انسٹرکشنز آف دی چیئرمین بانی چیئرمین تو پھر انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس پہ کوئی ایکشن لے سکتے ہیں, وہ بھی ایٹ دی انسٹرکشنز آف دی بانی چیئرمین. لیکن انہوں کیونکہ وہ خود بھی اس سے اچھی طرح وہ میرے خیال میں ابھی انہوں نے کنفرمیشن نہیں لی کہ بانی چیئرمین کی اجازت سے یہ ہوا یا نہیں ہوا. یہ اگلے چند دنوں میں کلیئر ہو جائے گا. اس میں کوئی مقصد ہے کہ there is not much to read into it. بہرحال جو بھی ہمارا بجٹ آیا ہے وہ اس وقت آپ دیکھ لیں گے کہ اس میں جو ہے بجٹ میں پیش کیا گیا. خان صاحب بڑے بسد احترام, the content of the budget is irrelevant اس ٹائم پر, کیونکہ میں بجٹ کے اوپر شوز بھی کر چکی ہوں, اس کے اوپر ڈسکس بھی کر چکی ہوں. اس وقت جو ہاٹ کیک ہے نا وہ یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی سراپا سوال ہیں, اپیرنٹلی علیمہ خان صاحبہ سراپا سوال ہیں, سلمان اکرم راجہ صاحب سراپا سوال ہیں, بیرسٹر گوہر صاحب جو ہے وہ کچھ اور ہی جو ہے وہ ہائٹ پر ہیں کہ جی میں تو یہ کر دوں گا, میں تو وہ کر دوں گا. آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ. میں سمجھنا چاہتی ہوں, میری ٹیم, میرے پی سی آر میں لوگ سمجھنا چاہتے ہیں, کیمرہ مین سمجھنا چاہتے ہیں, اظہر جاوید صاحب کو پتا ہوگا, چٹان صاحب بھی سمجھنا چاہتے ہیں. اظہر جاوید صاحب آپ کو سمجھ آ رہی ہے, مجھے پلیز سمجھا دیں کہ یہ اصل میں چل کیا رہا ہے. بیکاز سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک میٹنگ میں سرسری سی بات ہوئی تھی کہ اگر مشاورت نہیں کرائی گئی, ملاقات نہیں کرائی گئی گنڈا پور صاحب کی جیل میں اڈیالہ میں, اور بجٹ کے اوپر بات چیت نہیں ہوئی, تو جو آخری تاریخیں ہیں نا, یہ کیا تاریخیں جی, 27-28 جون تب تک جو ہے پھر ہم دیکھیں گے, اور اس کے بعد پھر دیکھیں گے کہ بجٹ کو کس طرح سے منظور کرنا ہے نہیں کرنا. بیکاز ڈیفینیٹلی اٹس ویری امپورٹنٹ, یہ آئینی ہے, طریقہ ہے, ورنہ ادروائز حکومت جا سکتی ہے. لیکن یہ تو 23 تاریخ کو ہی ہو گیا. سو آپ کو سمجھ آ رہی ہو, پھر اس کے بعد جو آپ کو ڈفرینٹ سوالات سننے کو مل رہے ہیں, کون سراپا یہ سوال ہے, کیا واقعی بانی پی ٹی آئی سوالے سے آن بورڈ ہے جس طرح سے ابراہیم خان صاحب بتا رہے ہیں؟ بہنش آپ اتنا پریشان کیوں ہو رہی ہیں؟ پچھلے 1 سال میں آپ نے دیکھا نہیں, 2 سال میں, کہ جو خان صاحب ہیں, میں نام لیتا ہوں عمران خان صاحب, وہ irrelevant ہوئے ہیں. ان کی کون سی چیز پہ عمل درآمد ہوا ہے, ان کے کس چیز پہ مشاورت کی گئی ہے؟ ان کو آج علیمہ خان صاحب نے بالکل صحیح کہا, اور میں اس کی تائید کرتا ہوں کہ عمران خان صاحب اس وقت مائنس ہو چکے ہیں. اور جو پارٹی ہے, جو کے پی کے میں, پارٹی تو خیر ایگزٹ نہیں کرتی, حکومت جو ایگزسٹ کرتی ہے, جس سے یہ ساری وہ مائنس ہو چکے ہیں کہ آپ تجزیہ دے رہے ہیں؟ میری خبر بھی ہے اور تجزیہ بھی ہے. میں تو بڑے دیر سے یہ کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب اس وقت وہ جو کچھ انہوں نے کیا, جس طرح ایک قوم کو ایک ہیجانی کیفیت میں وہ مبتلا کرتے رہے تھے, جس طرح وہ بلنگ بانگ جو دعوے کرتے ہوتے تھے, اب اس کا دی اینڈ ہو چکا ہے. آپ بھی اس کام سے اب نکلیں, خان صاحب سے نکل کے پاکستان کی بات کریں. یہ لوگ آپس میں لڑ کے انہوں نے اپنی جماعت کو بھی ختم کر لیا ہے. انہوں نے جو پاکستان کے خلاف سازشیں بنی تھی, وہ الحمدللہ پاکستان جو ہے وہ ترقی کی طرف جا رہا ہے. اور خان صاحب جو آپ سے چند ہفتے, چند مہینے پہلے تک پاکستان کا سوشل بائیکاٹ کرنے کے لیے کہہ رہے تھے, پاکستان, ان کی کون سی بات جو ہے وہ اب تک درست ثابت ہوئی ہے؟ اسمبلیوں سے انہوں نے استعفے دلوا کے اپنی حکومتیں ختم کروائیں, قومی اسمبلی سے وہ نکل گئے. اس کے بعد سے دیکھ لیں, اب تک انہوں نے کنفرنٹیشن ہی کی ہے. اب جو کے پی کے کی گورنمنٹ ہے, سب کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کا جو بجٹ ہے اس وقت پوری پارٹی کا, وہ کے پی کے چلا رہی ہے, کے پی کے کی گورنمنٹ چلا رہی ہے. ساری اشیاء وہاں سے ہو رہی ہیں. 11 کروڑ روپے کے بسکٹ کیا علی امین گنڈا پور اکیلا کھا گیا؟ یہ تو صرف بسکٹ ہے, آگے کھانے کے پتہ نہیں کتنے بل ہیں. اور کیا چیز, آپ نے وہ تصویریں نہیں دیکھی کہ وہ سارے جو پی ٹی آئی کے لوگ جنہیں پنجاب میں مسائل ہوتے تھے, وہ جا کے پی کے کی گورنمنٹ کے جو خرچے پہ عیاشیاں کرتے تھے؟ تو آپ کیسے سمجھ سکتی ہیں کہ یہ حکومت چھوڑ دیں گے اور بجٹ نہیں پاس ہونے دیں گے؟ خان صاحب جو ہیں وہ ابھی انہوں نے جو کال واپس لی, جی میں احتجاج کروں گا, اب حالات بدل چکے ہیں, جذبات بدل چکے ہیں, چیزیں بدل چکی ہیں بنی صاحبہ. اب خان صاحب کی وہ پوزیشن نہیں رہی جس کا ایک وہ ہوا کھڑا کیا. یہ مطلب ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کو یہ بات آج پتہ چلی, ان کو اس سے پہلے نہیں پتا تھی؟ پہلے پتا ہے, وہ تو باہر جو کہہ کے سب لوگوں کو بات کرے, ہر یہ تو اندر پاور کی جنگ تھی. پاور کی جو جنگ ہوئی ہے اس میں علی امین گنڈا پور فاتح ہوئے ہیں. وہ کیونکہ جو پیسے دیتا ہے وہی اپنے فیصلے کرواتا ہے نا. تو کے پی کے کی گورنمنٹ اس وقت پیسے دے رہی ہے پوری پارٹی کو,
پی ٹی آئی چل کے پی کی گورنمنٹ رہی ہے، اور جس سے پھر آپ نے پیسے لینے، چیئرمین جو ہے پی ٹی آئی کے انہیں کہیں نا انہیں نکال دیں پارٹی سے، علی امین گنڈا پور کو حکم دیں کہ عمران خان صاحب کی پارٹی جو وہ حکومت چھوڑ دے کے پی کے کی گورنمنٹ، پھر میں دیکھوں گا نا کہ یہ چیلنج ہی خان صاحب کی چلتی ہے. سب پرانی تنخواہوں پہ کام کریں گے، سب کے پی کے بجٹ پہ عیاشی کریں گے، سب کے پی کے ریسٹ ہاؤسز استعمال کریں گے، سب جا کے وہاں پر چھٹیاں گزاریں گے. جب ضرورت ہوگی پری ریسٹ بیل کی تو وہاں کے پی کے کی گورنمنٹ میں لے کے وہ جا کے وہ لیں گے. تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، سب پرانی تنخواہوں پہ کام کریں گے. چٹان صاحب کیا چل رہا ہے آپ کے صوبے میں؟ یہ جو اظہر جاوید صاحب بتا رہے ہیں کہ سب پرانی تنخواہ پہ کام کریں گے، ایسا ہی ہے؟ اور 11 کروڑ کے بسکٹ، یہ بھی کیا سونے کے بسکٹ ہیں جو چٹم ہو گئے؟ دیکھیے جی، عمران خان صاحب کا اس سے کیا لینے دینا ہے کہ بجٹ کس طرح پاس ہو رہا ہے؟ عمران خان صاحب کو اگر اس چیز کا فکر ہوتا اور اس کا کوئی پرواہ ہوتا تو یہ پی ٹی آئی کا کوئی پہلا بجٹ تو نہیں ہے. 13 سال ان لوگوں نے اس صوبے پہ حکومت کیا. میرا بھائی ابراہیم خان صاحب مجھے ایک یونیورسٹی کا نام بتائے، ایک ہاسپٹل کا نام بتائے، ایک سڑک کا نام بتائے، ایک اسٹیڈیم کا نام بتائے، ایک میگا پروجیکٹ کا نام بتائے. ماں سوائے 2 پروجیکٹ، جو ایک صحت فراڈ کارڈ ہے اور ایک بی آر ٹی جو کرپشن کا، نالائقی کا، نااہلی کا ایک مقبولتا ثبوت ہے، ایک ریکارڈ ہے بی آر ٹی کا. اس طرح صحت فراڈ کارڈ جو ہے، جس میں اگر کوئی اس صوبے کا کرپتی ہے تو اس کے کارڈ میں بھی 10 لاکھ روپے ہے، اور اگر کوئی مزدور ہے تو اس کی بھی ہے. سب سے پہلا کرپشن تو اس میں یہ ہوا ہے کہ حقدار کو نہیں دیکھا ہے کہ کون سا بندہ حقدار ہے جو پختونخوا کے وسائل سے ان کا علاج کیا جائے. دوسرا، وہ گورنمنٹ ہاسپٹل کے بجائے انہوں نے پرائیویٹ ہاسپٹل کو دیا، اور دیہات سے لوگ آتے ہیں، 5,000 کا ان کا علاج ہو جاتا ہے، اور 20,000 اس کے 5 لاکھ اس کے کارڈ سے کٹ جاتے ہیں. اس کے علاوہ کرپشن کے علاوہ یہاں پہ کچھ ہوا نہیں ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ پختونخوا اسمبلی خود کہہ رہی ہے، یہ ان کے وزراء کہہ رہی ہے، خود یہ داستان بیان کر رہی ہے کہ پرویز خٹک کے دور میں کتنا کرپشن ہوا تھا، محمود خان صاحب کے دور میں کتنا کرپشن ہوا، اور اب کتنا کرپشن ہو رہا ہے. ایک چھوٹی سی ضلع کوہستان میں اب 40 ارب کا کرپشن. اگر نہیں تو اگر کرپشن یہاں پہ نہیں ہوتا تو جس طرح کے ہم دیکھ رہے ہیں مریم نواز صاحبہ کو، جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں مراد علی شاہ صاحب کو، کہ ہر روز اپنے قوم کے لیے، اپنے ملک کے علاقے کے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ افتتاح کرتے ہیں، کوئی پروگرام لاتے ہیں. لوگ لیپ ٹاپیں تقسیم کر رہے ہیں. ہماری صوبے میں 8 مہینے ہو گئے بچوں کے ساتھ کتابی نہیں ہے پڑھنے کے لیے، اسکول کے بچوں کو کتابیں نہیں دی گئی ہیں. تو اس میں ہر ایک اپنا حصہ ہے. عمران خان صاحب نے اور بیگم صاحبہ نے اپنے مرضی کا فینانس منسٹر لایا ہے، ایڈوائزر یہاں پہ بٹھایا ہے. صوبہ سندھ سے ان کا تعلق ہے، اس صوبے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو وہ تقسیم کرتے ہیں کہ کتنا صوبہ جو ہے وہ بیگم صاحب اور عمران خان صاحب کا بنتا ہے، کتنا حصہ اس میں گنڈا پور صاحب کا بنتا ہے، اور کتنا حصہ جو ہے پھر وہ منسٹروں کا بنتا ہے، اور کتنا صوبہ پھر ایم پی ایز اور ایم این ایس کے بنتا ہے. تو وہ تقسیم کے لیے بٹھایا ہے، اور ہمارا جتنا بجٹ ہے وہ کرپشن میں تقسیم ہو جاتا ہے. اور اس کا میں آپ کو ایک ملین ڈالر کوشچن کا جواب دے دیجئے. جو ایک اس وقت مثال سن لے صرف. جی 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 اس کا مثال یہ ہے کہ جب پیپلز پارٹی اور این پی کا حکومت ختم ہو رہا تھا، اس صوبے پہ 35 ارب کا قرضہ تھا. ایسے حالات میں کہ یہاں پہ دہشت گردی کی جنگ ہم لڑ رہے تھے، آئی ڈی پیز نکلے تھے، سیلاب آ گئی تھی. اب 19 ارب تک یہ قرضہ پہنچا ہے، لیکن ایک میگا پروجیکٹ آپ کو نظر نہیں آئے گا. تو یہ کرپشن کا بجٹ ہے، اور اس سے کسی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہر ایک کو وہ جو ایڈوائزر سن سے لایا اور یہاں پہ بٹھایا ہے، اس کا کام یہ ہے کہ سب سے پہلے عمران خان صاحب کا اور بیگم صاحبہ کا جو حصہ ہے اس کو یقینی بنائے، اور یقیناً اس کو مل جائے گا. تو ان سے عمران خان صاحب کا کیا لینا دینا ہے کہ ان سے مشاورت ہوا کہ نہیں، ان کو اپنا حصہ مل جائے گا انشاءاللہ تعالی.
अच्छा, बस $1 मिलियन क्वेश्चन का जवाब दे दीजिए। ये जो KPK का बजट जिस तरह से एक्सेप्ट हुआ है, बस ये बता दीजिए कि आपको लगता है कि ये बानी PTI के नॉलेज में होगा, ऑन बोर्ड होंगे बानी PTI, और उन्होंने बाकियों को नहीं बताया होगा कि हाँ मैं ऑन बोर्ड हूँ अली अमीन गंडापुर के साथ, एंड दिस इज़ हाउ यू हैव टू डू इट? या फिर आपको लग रहा है कि बानी PTI भी इस बजट मंजूरी के मामले में विक्टिम है और चल अली अमीन गंडापुर साहब के लिए? वेरी क्विकली मुझे बता दें, क्योंकि फिर मैंने खान साहब के पास जाना है। मैं सिर्फ इतना कह सकता हूं कि अगर ये लोग अब भी समझते हैं कि गंडापुर इन लोगों का वजीर आला है, तो आप खुशफहमी का क्या कहा जा सकता है। लेकिन मैं इस पे भी यकीनी हूं कि इस बजट में इमरान खान साहब का जो हिस्सा है वो इसको मिलेगा, वो कोई इनसे नहीं छीन सकता है। बेगम साहिबा का इमरान खान साहब का हिस्सा उसको मिल जाएगा। अच्छा जी, खान साहब आप ये सुन रहे हैं, आपने अजहर जावेद साहब की भी बात सुनी है, आपने चेतान साहब की भी बात सुनी है सर, पर आप आगाज़ मेरी बात से करें। ये जो अजहर जावेद साहब कह रहे हैं ना कि ये तमाम तर मामलात के अली अमीन गंडापुर अगर इतने पावरफुल हैं और अगर पता ही नहीं है बानी PTI को कि किस तरह से बजट हो गया है अप्रूव, तो फिर आप निकालते क्यों नहीं उनको पार्टी से? भाई आफ्टर ऑल वो ज़्यादा पावरफुल हैं कि बानी PTI ज़्यादा पावरफुल है? बानी PTI की इजाज़त से, उनकी आशीर्वाद से, उनकी चॉइस से, उनकी सिलेक्शन से ही जो गंडापुर साहब है उनको चीफ मिनिस्टर बनाया गया, ऐसे ही है ना? जरा जवाब दीजिए। देखिए, मैं इसी बात से आपको पहले ये बताना चाहता हूँ कि ये तो एक लंबी लंबी दोनों मेरे ऑनरेबल जो यहाँ पर पार्टिसिपेंट्स हैं, ये अपनी बैठ के तकरीरें कर रहे हैं और जो जहान के इल्ज़ामात है वो लगाना चाह रहे हैं। तो जो सबसे एक बात समझने वाली है वो ये है कि अगर PTI इररेलेवेंट हो गई है, खान साहब इररेलेवेंट हो गए हैं, तो उनको इररेलेवेंट सिर्फ पाकिस्तान के लोग कर सकते हैं। यहाँ पे टीवी पे बैठे हुए चंद अफराद इररेलेवेंट नहीं कर सकते। दूसरा बजट के मामले में सर जी, बजट के मामले में तो अली अमीन गंडापुर साहब ने उनको इररेलेवेंट कर दिया ना, एज पर अलीमा खान साहिबा। कंटिन्यू जी। मेरी अर्ज सुन लीजिए, PTI इज इमरान खान। इमरान खान को जितने बड़े बड़े वज़राए आला ने और वज़रा ने और पता नहीं किस किस ने छोड़ा, तो उनकी जमानतें जब्त हो गई। दूसरी बात, अगर PTI ने इतनी पता नहीं कोई करप्शन कर ली है और ये कर दिया है वो कर दिया है, तो फॉर द थर्ड टाइम जो है वो PTI फिर वहां पे गवर्नमेंट नहीं बना सकती। ये एक बड़ी लॉजिकल बात है कि अगर अवाम वहाँ की उससे डिससेटिस्फाइड है और उनको मकसद है PTI ने पता नहीं क्या क्या कुछ वहां पे कर दिया है, तो उसमें तो क्लियर कट जो है वो समझ आ जानी चाहिए थी कि PTI को ना इलेक्ट करते। मैं सिर्फ इतना इनको जवाब देना चाहता हूँ कि इमरान खान साहब के बगैर कॉन्फिडेंस में दिए ये बजट पेश हो नहीं सकता। अगर खुदा न खास्ता ऐसा हुआ है तो वो खान साहब उसके खिलाफ जो भी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर होते हुए एक अपना वो लीगल हमारा स्ट्रक्चर है पार्टी का, उसके अंदर रहते हुए किसी भी वायोलेशन के खिलाफ किसको क्या पनिशमेंट करना है, इसका अख्तियार सिर्फ इमरान खान साहब के पास ही है। और इंशाल्लाह मैं नहीं समझता कि अली अमीन गंडापुर जो है वो बगैर इजाज़त के जो है वो ठीक है, ये मैसेज तो आपने अपनी दोनों जो यहाँ पे हजरत बैठे हुए हैं उनको आपने दे दिया है, अजहर जावेद साहब को भी दे दिया है। वो जर्नलिस्ट एनालिस्ट हैं, वो अपनी इन्फॉर्मेशन की बेस पर बात कर रहे हैं। जो चटान साहब हैं वो ज़ाहिर बात अपनी सियासी इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर बात कर रहे हैं। इनका तो जवाब मैं उन्हीं से लूँगी। लेकिन सर, ये जो असम्बली के अंदर हुल्लड़बाजी होती है, जो असम्बली के अंदर एक अनरेस्ट क्रिएट किया जाता है, जो असम्बली को हाईजैक किया जाता है, क्या ये भी बानी PTI की ऑन बोर्ड होने की वजह से होता है? क्या वो आप लोग को कहते हैं कि आप लोग इस तरह का जाके बर्ताव अपने पार्लियामेंट में रखें? क्योंकि आज तारिक फजल चौधरी साहब के मुताबिक बजट सेशन में जो ऑपोजिशन अरकान है उनको सबसे ज़्यादा वक्त मिला। और वैसे मैं आपको बात बताऊँ, जैसे मैं शो करती हूँ मंडे टू थर्सडे 8 बजे, मेरे शो में भी सबसे ज़्यादा टाइम सर PTI को मिलता है। और इसके बावजूद मेरे शो में भी वो रोते हुए वापस जाते हैं कि जी हमें बोलने का टाइम नहीं मिला, और पार्लियामेंट में भी पूरा हाईजैक करते हैं और उसके बाद कहते हैं हमें वक्त नहीं मिला। अभी जो ड्यूरेशन बताई है ना तारिक फजल चौधरी ने, ऑन रिकॉर्ड जो मिनट्स बताए हैं, वो ये है कि तयशुदा वक्त से 8 घंटे ज़्यादा PTI को मिले। सर, फिर भी आप किसी और लोग को बोलने नहीं देते, फिर भी आप सेशन को हाईजैक करते हैं, फिर भी आप लोग बदमाशी दिखाते हैं। आई एम वेरी सॉरी टू यूज़ दिस वर्ड बिकॉज यू आर अ वेरी गुड PTI, लेकिन मुझे लफ्ज़ इस्तेमाल करना पड़ेगा। क्या पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर जो बदमाशी दिखाते हैं वो खान साहब के कहने पर दिखाते हैं? देखें, आप डिसरप्शंस करने से कोई फायदा नहीं होगा। आप मुझे बात करने का मौका दें पूरा, ताकि लोगों तक हकायक तो पहुंचे ना।
آپ مقصد ہے کہ میں نے ان کی تو آپ بات سننے کے لیے بالکل خاموش ہو جاتی ہیں اور مجھے بار بار بیچ میں آپ انٹرپٹ کرتی ہیں تو مجھے لگا آپ پارلیمنٹ کے والوں کو کہہ رہے ہیں کرے بات کرے، بالکل کرے، میں نے آپ کو سننے کے لیے بلایا، پر سر سوال تو میں کروں گی نا. جی آپ لاکھ دفعہ سوال کیجئے لیکن مجھے جواب دے دیں تو اس کے بعد آپ سوال کریں نا. کوئی بولا تو نہیں آپ کی بات میں سوائے میرے، میں تو اینکر ہوں سر، میں تو بول ہی سکتی ہوں نا خان صاحب. چلیے مکمل اتنا کر کہہ رہا ہوں لیں. آرٹیکل 1 جو ہے وہ آپ کا اس کے سیکشنز اٹھا کے پڑھیں کہ فریڈم آف سپیچ جو ہے، فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے وہ ان کا حق ہے. اگر وہ کوئی غلط بات فرض کریں آپ کے مطابق اگر وہ کر رہے ہیں تو پھر عوام ان کو ووٹ نہ دیں. لیکن عوام تو آج بھی جہاں پر عمران خان جس کو نامنیٹ کرتے ہیں، جس کو ٹکٹ دے دیتے ہیں، وہ بن کے سامنے آ جاتا ہے. آپ گراؤنڈ ریالٹیز پہ جائیں، لوگوں سے سنیں، لوگوں سے پتہ کریں. اس وقت ملک کے معاشی حالات اس حد تک ابتر حالت میں جا ایک اور ہے، دو ہفتے پہلے کی سر گراؤنڈ ریالٹی 2 ہفتے پہلے کی ہے کہ سمریال الیکشن آپ برے طریقے سے ہار چکے ہیں. ایسے جاوید صاحب ذرا پلیز دونوں چیزوں کو آپ سم اپ کیجئے گا. آپ کی غلط فہمی جو ابھی خان صاحب نے اسی پروگرام میں دور کی ہے کہ بھائی جو ہو رہا ہے وہ بانی پی ٹی آئی کی مرضی سے ہو رہا ہے، ہر چیز، چاہے وہ بجٹ ہو، چاہے پارلیمان کے اندر ہلڑ بازی ہو. اور سر دوسری چیز کہ جو چاہے مرضی ہو، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، پارلیمنٹ کا سیشن تو ایسے ہی چلے گا، یہ ہائی جیک کرتے رہیں گے. جی سر. دیکھیں بنش، میں نے بھی یہی کہا کہ سب اپنی پرانی تنخواہوں پہ کام کریں گے. خان صاحب کو بھی ضرورت ہے کے پی کے کی گورنمنٹ کی، اور بجٹ کی ضرورت ہے، وسائل کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے کہ خان صاحب نے بالکل کہا ہوگا کہ بھائی وہی والی بات جو چٹان صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ سب کے حصے پورے کے پورے پہنچا دیے جائیں گے. اور ابھی حکومت چلانی ہے، حکومت چلا کے اس میں سے پارٹی چلانی ہے، پوری پارٹی. اور اس میں سے الزامات کوئی نہیں ہے. کیا 11 کروڑ روپے کے بسکٹ میں نے کھائے ہیں یا میں نے وہ رپورٹ لکھ کے دی ہے؟ وہ تو ایک حکومتی رپورٹ ہے جس میں بتایا گیا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے 11 کروڑ کے بسکٹ کھائے ہیں. یہ ساری چیزیں اب سوشل میڈیا کے جو واٹس ایپ گروپ سے اٹھا کے میرے دوست بتا رہے ہیں، فارم 47 کی گورنمنٹ اور 17 لوگ، یہ تو اب چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ کیسے فیض حمید گروپ نے یہ چیزیں رچی، کس طرح 47 کا ڈرامہ رچایا گیا، کیسے چند جو لوگ تھے جرنلسٹ انفارچونیٹلی جنہوں نے ابھی 5% بھی گنتی نہیں ہوئی تھی تو اس کے اوپر انہوں نے ایک بیانیہ بنا لیا اور سارا 170 180 تک لیڈ لے گئے. تو یہ ساری چیزیں اب سامنے آ چکی ہیں. بلکہ الٹا تو یہاں تک باتیں ہیں کہ جو پی ٹی آئی کو کم از کم 20 سے 25 سیٹیں زیادہ دلوائی گئی ہیں. کے پی کے میں دھاندلی ہوئی ہے، جنوبی پنجاب میں جو دھاندلی کر کے فیض حمید گروپ کے 20 سے 25 لوگوں کو جتوایا گیا ہے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ اس وقت جو لوگ ہیں وہ خان صاحب میں وہ مقبولیت ان کی نہیں رہی. پہلے بھی وہ مقبولیت جو تھی وہ کاغذوں میں تھی، سوشل میڈیا پر تھی. تو اس لیے یہ کہنا کہ 17 سیٹوں کی گورنمنٹ ہے یا فارم 45 ہے یا 47، ابھی سمبڑیال الیکشن کو بھی انہوں نے کہا جی فارم 45 پہلے سائن کروا لیے 47. تو آپ کے لوگ کیا کر رہے تھے وہاں پہ؟ وہ اتنا بڑا الیکشن لگ رہا ہے پی ٹی آئی نے وہاں پر، اور اتنے زیادہ ان کے لوگ پورے پنجاب سے اکٹھے ہوئے تھے وہاں پر، پورے تمام پارٹی لیڈرشپ وہاں پر تھی. اگر یہ فارم 45 پھر بھی نہیں روک سکے تو پھر ان کو میرے خیال سیاست چھوڑ دینی چاہیے. تو یہ ساری چیزیں صرف اور صرف دل کو تسلی دینے کے لیے، اس ووٹر کو تسلی دینے کے لیے جو ان کے ساتھ تھوڑا سا رہ گیا ہے. اس نفرت کی سیاست کو ختم ہونے کا وقت آ گیا ہے، بلکہ ہو رہی ہے. یہ کہتے ہیں لوگوں کو گھروں سے اٹھایا گیا. بھائی جو 9 مئی کرے گا، ریاست پر حملہ کرے گا، توڑ پھوڑ کرے گا، اس کو گھروں سے نہیں اٹھائیں گے تو کیا اس کو ٹکٹ دے کے باہر بھیجیں گے؟ یہی ہوا کہ چند لوگ باہر بھاگ گئے، اور باہر سے جو انہوں نے فساد پھیلانے کی کوشش کی. 9 مئی کے جو لوگ ملوث ہیں، آج ضمانتیں کینسل ہوئی ہیں نا عمران خان صاحب کی، اسی 9 مئی کے کیسز میں 9 مئی کے کیسز میں لوگوں کو سزائیں بھی ہوئی ہیں. تو 9 مئی میں جو تھا، جو اس ملک کے اندر امن و امان خراب کرنے میں ملوث تھا، اس کی گرفتاری تو بنتی ہے. اب اس کو یہ کہہ دینا کہ جی کہ پی ٹی آئی پہ ظلم ہوا، بھائی پی ٹی آئی پہ نہیں ہو رہا ظلم، وہ ان لوگوں کے خلاف کاروائی ہے جنہوں نے قانون کو ہاتھ میں لیا، جنہوں نے کور کمانڈر ہاؤس یا جناح ہاؤس پہ حملہ کیا، جنہوں نے جو جہاز کے ماڈل لگے ہوئے تھے میاں والی بیسس پہ دوسری جگہوں پہ اساس تنصیبات کی، انہوں نے جو حملے کیے وہ لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. تو میرا خیال ہے اب سیاست بدل رہی ہے. سیاست کو جو اصل کروٹ ہے، جو اصلیت ہے وہ سامنے نظر آ رہی ہے. سوشل میڈیا کا جو غبار تھا وہ چھٹ رہا ہے.
तो आहिस्ता आहिस्ता अब हुकूमत भी, पाकिस्तान भी, देखे ना कितना जबरदस्त किस्म का काम हो रहा है, पूरी दुनिया में अमन कायम हो रहा है। ट्रंप साहब अमन कायम कर रहे हैं और हमारे फील्ड मार्शल साहब से मिलके अगले दिन और उसके बाद जो है अगले 3-4 आ गया दिन में पॉइंट। पूरी दुनिया में जो हालात हुए हैं, आप पहले कभी पाकिस्तान में इस तरह का था? अब दाखिली तौर पर ये चंद दोस्त हैं हमारे जो अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं, ये खासा बड़े शरीफ आदमी हैं। इनको मेरे ख्याल पीटीआई में जो एक इनर या कोर सर्कल है, वो शायद चीज़ें भी पूरी नहीं बता पाते। बहुत सारे लोग इस तरह के शरीफ लोग हैं हमारे दोस्त। वकला बरादरी के जो काफ़ी, बैरिस्टर गौर साहब वो भी बहुत शरीफ है, सलमान अकरम राजा साहब उनको भी जैसे कहा जाता है वो कर लेते हैं। तो अब खान साहब जो हैं वो अपनी बका की जंग लड़े हैं। पहले तो वो ये कहते रहे मैं डील नहीं करूंगा, मैं मुज़ाकरात नहीं करूंगा, अब वो पूरी तरह फिर तरले कर रहे हैं, मिन्नतें कर रहे हैं। और आज तो नीमा खान साहबा ने बड़ा सच बोला है कि खान साहब इररेलेवेंट हो गए हैं, माइनस हो गए हैं। तो अली अमीन गंडापुर साहब का अपर हैंड है, वही होगा जो वो चाहेंगे। और पार्टी जो है वो इसी तरह तितर बितर हमें नजर आ रही है और मजीद आने वाले दिनों में यही हालात यानी आपके और मुताबिक पार्टी तो ऐसे ही चलेगी, बट आई होप एंड आई प्रे दैट सैनिटी प्रिवेल्स। सैनिटी प्रिवेल्स पुरानी नॉट ओनली इन तनख्वाहों पे पाकिस्तान। चलेगी, सब पुरानी तनख्वाहों पे काम करेंगे। और जिसकी ठीक जान है। लगी हुई है, चाहे वो मेंबर असेंबली है, वो अपनी तनख्वाह लेगा, अपना बजट लेगा। और 90% लोग तो हुकूमत के साथ राब्ते में है, पीटीआई के अरकान असेंबली हों, सेनेटर हों, सारे के सारे तो अपने फंड्स लेने के लिए इकट्ठे हैं। डिनाई करें ये लोग कि ये लोग नहीं मिलते हुकूमत से, जाके अपने फंड्स नहीं लेते या सारी चीजें नहीं करते। इनका लीडर जेल में पड़ा हुआ है, बाहर जेल के 10 बंदे नहीं जाते, वो कॉल्स दे दे के थक गया। इतना मकबूल लीडर था, इतनी उसकी सीटें थी 180 सो कॉल्ड, तो जेल के बाहर 10 बंदे नहीं होते। तो ये कहाँ की मकबूलियत है? ये झूठ, ये एक फ्रेब की सियासत, सोशल मीडिया की एक जो नेगेटिव सियासत है, अब आहिस्ता आहिस्ता छट रही है। आप मान लें अगले 2 महीने बाद जब हम बैठेंगे यहाँ बात करेंगे, तो मेरा ख्याल है शायद आप भी अपना वक्त न ज़ाया करें इस तरह के मौज़ूआत पे बात करके। ठीक है, 2 महीने तो अभी दूर है, अभी अगले हफ्ते दोबारा हम आपसे मुलाकात कर लेंगे। ऐसे जावेद साहब बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का ज्वाइन करने के लिए। इस दुआ इस उम्मीद के साथ गए लेट द सैनिटी प्रिवेल इन द इंटायर वर्ल्ड। आप लोगों से इंशाल्लाह ताला कल मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।